अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान इकरामुल्लाह जोई और पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूँ। यहाँ पर जो नई तरामीम की गई हैं जिसमें मुद्दत मुलाजमत जो सर्विसेज चीफ़ हैं उनकी बढ़ा दी गई है। अब सर्विसेज चीफ़ जो हैं वो उनकी मुद्दत मुलाजमत बढ़ाने से क्या मामलात जो हैं वो पेश आएंगे और ख़ास तौर पर पार्लियामेंट में इस हवाले से पार्लियामेंटेरियन क्या कह रहे हैं उनकी भी राय आपको दिखाऊँगा। और पार्लियामेंट में जो आज तरामीम की गई हैं और उन तरामीम को कैसे पास किया गया है वो अपने आप मोबाइल स्क्रीन पर इस वक्त देख सकते हैं कि किस तरह जो अरकान कौमी असम्बलियाँ एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था हैं और धड़ाधड़ जो है वो आईनी तरामीम जो है उनको पास करवाया जा रहा है। इस वक्त जो सूरत हाल है कौमी असम्बली में वो आपके सामने है कि किस तरह लड़ाई और झगड़ा और गुत्थम गुत्था एक दूसरे के साथ अरकान कौमी असम्बलियाँ और साथ ही जो बिल्स हैं वो पेश किए जा रहे हैं और वो बिल्स जो हैं वो पास किए जा रहे हैं। अब ये जो नई तरामीम आई हैं इसमें जो तरामीम की गई हैं इसमें सर्विसेज चीफ जो है उनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो बढ़ा दी गई हैं। अब उनकी मुद्दत मुलाजमत जो बढ़ाई गई हैं उस हवाले से तफसीलात जो हैं वो आपके साथ मैं सबसे पहले रखूँगा। उसके बाद मुख्तलिफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के या दीगर माज़रत जो दीगर अरकान कौमी असम्बली हैं उनके साथ भी आपकी गुफ्तगू जो है वो शेयर करूँगा। आज का जो मुकम्मल अहवाल है इस बिल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने जो है वो आज कौमी असम्बली में पेश किए। तीनों बिल जो हैं वो आज मंजूर किए गए हैं। पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम के बिल की शिकबार मंजूरी जो है वो भी की गई और कौमी असम्बली ने हाई कोर्ट एक्ट 2024 कसरत राय से मंजूर किया। इसके अलावा जो है पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम का बिल कौमी असम्बली से मंजूर किया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली ने अपोजिशन कोरम की निशानदही जो है उसको भी हवा में उड़ाया। जब अपोजिशन की जानिब से कोरम की निशानदही की गई, जब इजलास जारी था, अपोजिशन की जानिब से एहतजाज किया जा रहा था और बाकायदा तौर पर अपोजिशन की जानिब से स्पीकर को कहा गया और कोरम की निशानदही की गई, उसके बावजूद उस कोरम की निशानदही करने के बावजूद जो है स्पीकर ने इस इजलास को जारी रखा और जो बिल पेश किए जा रहे थे, जो तरामीम की जा रही थी, उनको धड़ जो है वो पास किया जा रहा था। आप अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर भी इस वक्त देख सकते हैं कि क्या सूरत हाल थी जब ये बिल्स पेश किए गए। इनकी बिल की अफादियत क्या होगी जब उसकी सूरत हाल ऐसी है कि जब उनको पास किया जा रहा था तो इस वक्त ऐसी सूरत हाल थी जिसमें दूसरे के साथ लड़ाई कर रहे थे, झगड़ा हो रहा था, हाथापाई हो रही थी और वो कोई ऐवान नहीं बल्कि एक मछली मंडी जो है उसका मंजर पेश कर रहा था। ये सूरत हाल थी। जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स एक्ट में तरामीम का बिल भी कसरत राय से आज पार्लियामेंट हाउस जो मेरे कम इस वक्त आप देख रहे हैं यहाँ से भी पास हो चुका है, मंजूर हो चुका है। पाकिस्तान ने भी आर्डीनेंस में तरमीम का जो है वो बिल पेश किया गया था, वो आज जो है वो उसकी मंजूरी जो है वो हो चुकी है। अब मैं थोड़ा सा जिक्र करता हूँ दीगर जो है इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से आज इस जो तरामीम थी ख़ास तौर पर जिसमें जजेस की तादाद में इजाफा हुआ है इसको जो है मुकम्मल तौर पर जो है रिजेक्ट करने की बातें की जा रही हैं। अपोजिशन की जानिब से एहतजाज भी किया गया। अरकान कौमी असम्बली ख़ास तौर पर अपोजिशन इस बारे में क्या कहती है, आइए चलते हैं आपको ख़ास तौर पर अपोजिशन की बात जो है वो सुनाते हैं। उन्होंने क्या इक़दाम किए। अपोजिशन ने इस वक्त काफ़ी स्ट्रॉन्ग किस्म का अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड भी करवाया, लड़ाई झगड़ा भी हुआ, उसमें आमने सामने थे अरकान कौमी असम्बली, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत तरामीम करवाने में और बिल पास करवाने में कामयाब रही है। आइए चलते हैं। सबसे पहले एक्सक्लूसिव मनाजिर कौमी असम्बली के असम्बली हाल के खुसूसी तौर पर आप देखें, जो पहले भी मैंने आपको साथ शेयर की, वो खुसूसी तौर पर ये मनाजिर देखिएगा। उसके बाद अरकान कौमी असम्बली क्या कहते हैं वो आपके साथ सुनाऊंगा। आखिर में मुझे जो है वो इजाज़त दीजिएगा और कमेंट्स के ज़रिए इस खुसूसी व्लॉग के हवाले से मुझे ज़रूर आगाह कीजिएगा आपको कैसा लगा। अल्लाह ने के बाद ये बताइएगा आपने इस वक्त शदीद जो है वो एहतजाज किया, इस वक्त शदीद एहतजाज किया आपकी जानिब से जो है वो हुकूमती अरकान आपके साथ वहाँ पे हाथापाई भी हुई, लड़ाई भी हुई, फिर भी जो आज कानून साजी है वो मुमकिन हो पाई, क्या कहेंगे? जी देखिए, मैं रिपीट कर रहा हूँ अपनी बात कि कानून साजी वो होती है कि जिसमें आप सबको ऑन बोर्ड लेते हैं। जब
अपोजिशन को पता नहीं है, इनके अपने मेंबरान को भी नहीं था पता। मीडिया के ऊपर 2 टिकर चले, हमारा अंदर पार्टी का इजलास जारी था कि हमने मीडिया के ऊपर देखा कि ये कानून साजी भी ये करने जा रहे हैं। तो जी देखिए, जब आप इतनी बड़ी कानून साजी अपोजिशन को अनबोर्ड लिए बगैर करेंगे तो फिर उसका तो रिएक्शन आएगा। जब रिएक्शन आता है फिर हमारे पास 2 रास्ते बचते हैं, एक अदालतों की तरफ जाना और दूसरा सड़कों के ऊपर प्रोटेस्ट करना। तो फिर जब हम प्रोटेस्ट करते हैं तो कहते हैं ये इंतशार करते हैं, जब अदालत हो जाते हैं फिर ये कहते हैं कि जी ये पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी को चैलेंज कर रहे हैं। तो इतनी बड़ी कानून साजी अगर आप बगैर किसी कंसल्टेशन के करेंगे तो उसका तो रिएक्शन आएगा। देखिए, आपने तारिक फजल चौधरी जो है वो आपके सामने खड़े थे जब आप एहतजाज कर रहे थे, एहतजाजन एक दूसरे के साथ हाथापाई भी हुई। उस वक्त जो मनाजिर थे हम लोग वहाँ पे प्रेस गैलरी से देख रहे थे, तो पार्लियामान का ये उस वक्त, क्योंकि हम लोग वहाँ से कवर नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पे पाबंदी लगाई गई है कि वहाँ से फुटेजेस नहीं बन सकती। हमने अपनी आंखों से देखा वहाँ पे जो सूरत हाल थी, वो नाजरीन के साथ थोड़ी सी शेयर कीजिएगा कि क्या सूरत हाल जी। आप लोगों ने देखा कि हम अपने बेंचेस के ऊपर खड़े होकर हम प्रोटेस्ट कर रहे थे। उसके बाद जब पार्टी ने फैसला किया अपोजिशन लीडर ने कि हमने प्रोटेस्ट करना है स्पीकर के डाइस के सामने, तो हम जब उधर खड़े हुए तो हुकूमती अरकान आके हमारे सामने खड़े हो गए और वो जुमले वहाँ पे वो जो जुमले कस रहे थे वो मैं इधर रिपीट नहीं कर सकता, वो गालियाँ दे रहे थे। तो जब वो गाली देंगे तो फिर चपेट तो पड़ेगी। आप तो पसीने से शराबो हैं, गुस्से में हैं। तारण के और आपके दरमियान जो है वहाँ पर बड़ी जो है वो तल्ख कलामी भी हुई है और जो हाथापाई भी शायद हुई है, तो वो क्या मामला, उन्होंने क्या बात की? देखे, हम जो नारे लगा रहे थे आपके सामने थे, इमरान खान साहब की रिहाई के लिए पार्टी के जो हमारे स्लोगन थे वो लगा रहे थे, लेकिन वो मैं नहीं रिपीट कर सकता कि वो कौन से नारे इधर लगा रहे थे। यार हम कहते कि कल ही इलेक्शन हो, हमारा जो मैंडेट जो है चोरी किया गया उसकी वापसी हो। अच्छा, नहीं, सवाल ये था कि क्या सपोर्ट करेंगे 5 साल मुद्दत मुलाजमत में? तो जो देखिए, मैं बताया मैं होती नहीं है मुद्दत मुलाजमत में, ये कोई नई बात नहीं है, लेकिन आप क्या कहते हैं कि ये जो कानून साजी है इसमें मौलाना फजल रहमान का मौक़िफ़ दुरुस्त है? बिल्कुल उसका मौक़िफ़ दुरुस्त है। हम इसके साथ राबिता भी करेंगे और हम इंशाल्लाह जॉइंट स्ट्रेटजी बनाएंगे। मेरे मेहमान है, मैं तो उसका हाथ मिलाऊं थोड़ा। पीटीआई किसी कंफ्यूजन का शिकार है इन दोनों की। अभी आपने 2 सहाफियों को अप्रिशिएट किया, असद तूर और मतीउल्लाह जान, इन दोनों पर आपकी हुकूमत में हमला हुआ था। एक को उठाया गया था, एक को शदीद जख्मी किया गया था, तो उसको आप कंडम करते हैं? बिल्कुल उसको कंडम भी करते हैं और उस वक्त हमने उसका साथ भी दिया था। असद तूर साहब को भी पता है और मतीउल्लाह साहब को भी पता है। वो आपकी हुकूमत में हुआ था। जिसने किया था गलत किया था। कैसे साहब बताएंगे किसने उठाया था उनको? इससे पहले एक मिनट मेरा भी सवाल बनने देंगे। जी। ये बता दें कि ये जो आर्मी है ये बनने देगी अवामी कौमी असम्बली? देखिए, ये हमारा कानूनी हक है, जो कहे हम अपना कानूनी और आईनी हक इस्तेमाल करेंगे। ये पार्लियामेंट जो है ना इस वक्त एक जाली पार्लियामेंट जिसमें इस किस्म की कानून साजी होती है, जिसमें ना आवाम की बात सुनी जाती है, न रूल्स पे अमल होता है, न प्रोसीजर पे अमल होता है। और जो मौलाना साहब ने बात की है, हम बिल्कुल मौलाना साहब की हम रिस्पेक्ट करते हैं। हम मौलाना साहब के साथ राबिते में रहेंगे और कोशिश करते हैं कि उसके साथ हम मुश्तरका अमल बना के हम स्ट्रीट एजिटेशन। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान में सिविल मार्शल लग गया आज। उसकी बात ठीक है। असद साहब, क्या ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का जो कानून है इसको चैलेंज करेंगे आप अदालतों में? देखो, मैंने अभी कहा है कि जो आज हमारी पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग होगी उस पर डिसीजन होगा, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर है कि जो कानून साजी जिस तरीके से हुई है इसके खिलाफ अब एक रास्ता है, आवाम को निकालना है। बिल्कुल कोई एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए। ये जो है मौलाना साहब भी कह रहे हैं कि हम स्ट्रीट पे जाएंगे अभी। मौलाना साहब के साथ मशावरत करेंगे इंशाल्लाह। क्या हाल है? नहीं, एक मिनट मैं आपसे, जो आप लोगों ने उस दिन किया है ना, मैं अप्रिशिएट करता हूँ आप दोनों का। ये अपने दौरे हुकूमत में भी अपने मुल्क में आप क्यों नहीं कर रहे? सवाबी तो आपका हब है, इस्लामाबाद में क्यों नहीं कर रहे हैं? कर रहे हैं इंशाल्लाह, पूरे मुल्क पे करेंगे। पहले जलसा है, इसके बाद हम 9 तारीख को ऐलान करेंगे पूरे मुल्क में जो है ना इंशाल्लाह, हर सूबे में, हर जिले में, हर शहर में अब ये अवामी असम्बली होगी इंशाल्लाह। इस असम्बली से अब अवाम का एतमाद उठा जा रहा है। कैसे साहब ये जवाब दे दीजिए। पहले भी इस बारे में तो कोई ऐसी बात नहीं, तो आप क्या समझते हैं कि ये वही तरीकाकार नहीं है
نہیں میں نے دیکھو 5 سال میں یہ کہہ رہا ہوں ابھی تو قانون پاس ہونا ہے, سینٹ سے بھی جانا ہے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ دیکھو حکومت اگر قانون سازی کرتی ہے تو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ آف تک اب کرو. یہ بڑی اہم پوزیشن ہے, آپ ان کو کنٹروورشل بنا رہے. یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اتنی بڑی اہم پوزیشن کے اسٹیٹس کو کنٹروورشل نہ بنائیں. یعنی مخالفت نہیں ہے آپ کی, لیکن آپ سر کہہ رہے ہیں کہ بحث نہیں, دیکھو بحث ہوتی تو پھر ہوتا. اگر آپ بحث نہ کرنے دیں اور اس طرح کریں تو آپ اتنی اہم عہدوں کو کنٹروورشل بنا رہے ہیں, جو یہ نہیں ہونا چاہیے. کیا لائے عمل اپنانے جا رہی ہیں؟ آج تو پارلیمان سے بلز پاس ہو گئے, اس لیجسلیشن کے خلاف پی ٹی آئی کیا کرے گی؟ نہ تو یہ پارلیمان ہے جی, یہاں پہ ہاؤس انکمپلیٹ ہے. ریزرو ایم این ایز, مائنورٹی ایم این ایز, مائنورٹی ایم پی ایز نہیں, ٹھیک, ہاؤس انکمپلیٹ ہے. بل پہ بل پاس کیے جا رہے ہیں, پریزیڈنٹ بنائے جا رہے ہیں, کانسٹیٹیوشنل آئینی ترامیم کیے جا رہے ہیں. مجھے تو سمجھ نہیں آتی, پہلے تو بنانا ریپبلک تھا, اب تو مجھے لگتا ہے بنانا ریپبلک سے بھی 10 قدم آگے چلا گیا ہے. یہ لوگ جو ہماری انٹرنیشنل بےعزتی کرا رہے ہیں, میں نے کبھی نہ کتابوں میں پڑھا, کیونکہ ہماری تو اتنی عمر نہیں ہے کہ ہم نے دیکھا ہوتا ضیاء کا ٹائم اور بھٹو کا ٹائم, لیکن آئی کین شو یو کہ آج جو انہوں نے امبیرسمنٹ کریٹ کی ہے, آج انہوں نے آرمی چیف, نیول چیف, ایئر فورس چیف کا ٹینیور بڑھا دیا ہے 5 سال پہ. اچھا, کاکول میں جو ان کا کورس ہوتا ہے جو بڑا والا ہوتا ہے 3 سال کا, اب آپ دیکھیں کہ وہ 3 سال کے 2 کورس ہو گئے. یہاں سے 5 سال کا بندہ اب جو جونیئر اور سینئر ہوگا فوج میں, اس میں ڈسٹینس یا گھٹ جائے گا یا بڑھ جائے گا. وہ اب کون ٹھیک کرے گا؟ کاکول کا کورس ان کو 5 سال کا کرنا پڑے گا, کر لیں. میں نے تو پہلے بھی ایک دفعہ سجیشن دی تھی کہ اگر آپ کا اتنا ہی مطلب ان کو مسئلہ آتا ہے نا کہ ہر 3 سال بعد ایک پرائم منسٹر کو فارغ کرنا ہے, تو آپ اپنا ٹینیور 5 کر لو یا ان کا کم کر دو 3 پہ. اچھا, جو سب سے خطرناک چیزیں جسے ہم کہتے ہیں امریکہ میں پیکنگ دا کورٹ, انہوں نے کورٹ پیک کر دی ہے. 34 ججز آف سپریم کورٹ, جونیئر سینئر کا تو پرنسپل پچھلے 2 ہفتے پہلے ختم کر چکے تھے. اب سب سے آسان کے لیے یہ ہے کہ مریم کو, بلاول کو, زرداری صاحب کو, نواز شریف کو, ان کو جج لگا دے, مسئلہ ہی سارا ختم ہو جائے گا. جو تھوڑی رہی صحیح ہے نا وہ بھی ختم. اچھا, آپ کیا سمجھتی ہیں یہ جو ججز کی تعداد بڑھائی جانی ہے, اس کے پیچھے کی کیا منطق ہے, ریزننگ کیا ہے؟ دیکھیں 75 سال سے اس ملک میں انصاف کسی کو نہیں مل رہا, 77 سال سے, ٹھیک, ساری دنیا کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ پہ لوڈ کتنا ہے. ہم چاہ رہے تھے 2018 میں ہم نے بل انٹروڈیوس کیا تھا نیشنل اسمبلی میں کہ ہم نے ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد بڑھانی ہے. وہ سینیٹر شیری رحمان صاحبہ, وہ جو ہمارے لبرل لیڈرز ہیں, انہوں نے کل کر دیا اس کے سینٹ میں کہ دس از ناٹ دا رائٹ ٹائم. رائٹ ٹائم ابھی ہے جو اپنے خان کو اور اس کی پارٹی کو ختم کرنا ہے. باٹم لائن بینگ, کوئی ان میں سے آج ایک بل پاس نہیں ہوا جس میں پاکستان کی بہتری ہو. اپنی ذاتی تو ان کی بہتری ہے. وہ بلز ابھی ایک اور بھی لے کے آ رہے ہیں کہ کسی بھی بندے کو آپ کی بات کو نہیں پسند آتی, یہ نہیں پسند آتے, ان کو لگتا ہے کہ میں نیشنل سیکورٹی کو تھریٹ ہوں جسٹ بیکاز میں نے پی ٹی آئی کا جھنڈا پکڑا ہوا ہے یا میں نے فلسطین کا جھنڈا پکڑا ہوا ہے. اس پہ آپ کو پکڑ کے 3 مہینے جیل میں ڈالا, اور آرٹیکل 199 جو طاقت ہے عدالت کی وہ بھی گئی. یاد رکھیے یہ وہی سپریم کورٹ ہے, اللہ نہ کرے قاضی صاحب کے بعد اللہ کرے میں انسانیت آ گئی ہو, کہ جب ہائی کورٹ کے ججز نے ان کو خط لکھا کہ ہم پہ جسمانی تشدد ہو رہا ہے, خط پانی میں چلا گیا. تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ لوگ کر کیا رہے ہیں. اس خط کا تو آج تک جواب نہیں آیا. باٹم لائن بینگ دس از این انلیگل پارلیمنٹ. یہ فارم 47 کی پیداوار ہے. یہ ایک نقلی پارلیمان ہے, اور ان کے جو بیرونی آقا ہیں, پتہ نہیں آپ لوگ ان کے ٹویٹس دیکھتے ہیں کہ نہیں. امریکہ کا جو فواد, وہ کیا نام ہے, فیصل واؤڈا ہے, وہ ہے زلمے خلیل زاد, تو اس نے جو ٹویٹس کیا آپ وہی پڑھ کے دیکھ لیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں وہاں سے. یہاں پہ یہ بندروں کی طرح تالیاں بجا رہے ہیں. کیا ہے, کیا کرنے جا رہے ہیں آپ نے ٹویٹر یا کیا حکمت عملی ہوگی؟ دیکھیں ہر ایک چیز چیلنج ہونی ہے. جو چیز قانون کے خلاف, آئین کے خلاف, انسانیت کے خلاف. ایک بات میں بتا دوں, اس کو مذاق نہیں, اس میں سیریسلی آپ کو بتا رہی ہوں. بہت سارے ممالک میں سیدھے پٹھے قوانین آتے ہیں, ان کو نکال دیا جاتا ہے پارلیمنٹ فلور سے. بٹ اس پارلیمنٹ پہ جو بے حرمتی میں نے دیکھی ہے, اوپر قرآن ہے نیچے جھوٹے کھڑے ہیں. اگر کل کوئی قانون آتا ہے کہ پاکستان میں فرض کرے خدا نہ خواستہ پولیس ختم کر دیں, ہم پولیس کو نہیں مانتے, ہر بندہ اپنے آپ کو بچائے, یا اس سے بھی برا قانون آ جائے کہ جی یہ سیکولر اسٹیٹ بنا دے, اسلام کو ہم مانتے ہی نہیں ہیں, پھر کیا ہوگا؟ اس فلور پہ تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. کیونکہ اگر زور زبردستی, دھونس, لوگوں کو اٹھانا, عورتوں کو مارنا, بچوں کو پیٹنا, لوگوں کو مارنے سے ہماری بہت زبردست ہے. میں نے حافظ آباد کی انیکا مہدی صاحبہ, ایک منٹ, ان کے والد اور ان کے باپ, وہ دونوں بیچارے پروکلیمڈ اوفینڈرز ہیں. انیکا سے کل انہوں نے انٹرویو دیا اور کہا ہے انیکا مہدی کہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ تم ریزائن کرو اپنی سیٹ سے. کہتی میں کیوں ریزائن کروں, مجھے 2 لاکھ سے زیادہ ووٹ ملا ہے, اب ان کی یہ پینترش ہے کہ عورتوں پہ زور ڈالو. یہ بہت ہی غیرت سے فارغ لوگ ہیں.
The only thing they want to do کہ یہ جو 2, 3, 4 پاکستان خاندان براجمان ہیں پچھلے 47 سال سے یہ چلتے رہیں بس. میڈم حل کیا ہے آپ اس ترامیم لوور جوڈیشری کے اوپر کتنا امپیکٹ پڑے گا جو ججز کی تعداد میں اضافہ کیا گیا سپریم کورٹ کے؟ دیکھیں اگر یہ لوگ اضافہ کرتے تاکہ پاکستان میں لوگوں کو انصاف ملتا تو یہ بلز ہم سے شیئر کرتے, یہ بلز کمیٹی میں جاتے, یہ بلز عوام کو دکھاتے, ہم سے ڈسکس کرتے. بلڈوز کر دیا, مطلب یہ کیا طریقہ ہے؟ اگر اب کل سینٹ میں بلڈوز کروائیں گے, پھر یہ وقت کا قانون بن جائے گا, پھر جو ہم نے احتجاج کرنے ہیں ایک ایک بندہ وہاں سے اٹھاتے جائیں گے, غائب کرتے جائیں گے. آپ اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے؟ سب کچھ کریں گے. اچھا یہ بتائیں گے, آپ نے ابھی کہا کہ بس میں چیلنج کرنے کے والے سے پوچھنا چاہ رہا تھا کس فارم میں آپ نے فرمایا کہ پاکستان کو یہ خدا نخواستہ سیکولر بنا کر اسلام کا خاتمہ کریں, تو کیا سیکولر سے مراد یہ ہوتا ہے کہ اسلام ختم ہو جائے گا؟ نہیں, دیکھیں اگر ترکی کی طرح سیکولر بننا ہے وہ ایک الگ چیز ہے, وہ ایک الگ فارمولا ہے. وہاں پہ لوگ اسٹیٹ اور ریلیجن میں فرق ہے. یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب کے ساتھ جن لوگوں نے 10 دن کیا یا اٹک میں کیا, اس کو لائٹ آف کر دی. آپ مجھے بتاؤ, آپ 13 یا 16 گھنٹے اندھیروں میں وضو کر سکتے ہیں, نماز پڑھ سکتے ہیں, قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں؟ آپ جب خدا اور خدا کے بندے کے بیچ میں آؤ گے تو پھر سارے ملک پہ لانا تھا. یہ میں نے پہلے آپ کو کہا تھا, ان لوگوں نے اٹک میں بھی یہ کیا تھا کہ جو خان صاحب کو چٹائی دی تھی وہ گیلی تھی اور اس پہ یہ لوگ چینی وینے ڈالتے تھے تاکہ کیڑیاں ان کے بالوں میں گھسے جب وہ نماز پڑھتے تھے. دس از ویئر وی ڈرا دا لائن. سیکولر اسٹیٹ ٹرکی ایکسلنٹ. مجھے بتائیں جو باقی ریلیجس اسٹیٹس ہیں فلسطین میں کے لیے کوئی بولتے سوائے پاکستان کے؟ پاکستان والے بھی نہیں بولتے. ہم تو یہ جھنڈا پہنتے ہیں, ہم سے جھنڈا اتار لیتے ہیں. سو بچے یاد رکھو, یہ پارلیمان ایک مذاق بن چکا ہے, اور اگر اس کے ہنگامی حالات میں یہ ساری چیزیں ریورس نہ گئیں, خدا نہ خواستہ اگلی چیز یہ پاکستان بھی بیچ دیں گے. مجھ سے آج لکھا ہوا لے, کل کو میں ہوں گی نہیں ہوں گی, بٹ آپ یہ چیزیں ہوتے ہوئے دیکھیں گے. اچھا میڈم مجھے بتائیے گا کہ آپ کو مزید پابندیاں اور مزید سختی عمران خان پہ ہوتے نظر آ رہی ہے؟ جس طرح سے آرمی چیف کی مدت ملازمت بھی بڑھائی جا رہی ہے, اور اب آپ کو پی ٹی آئی کا وقت بدلتا نظر نہیں آ رہا. دیکھیں بیٹا, جو آج قانون بدلا ہے نا آرمی چیف کا قانون, وہ اگلے چیف پہ لاگو ہوگا. اس پہ کیسے لاگو ہو سکتا ہے؟ لا کبھی بھی ریٹروسپیکٹو نہیں ہوتا انلیس لا میں لکھا ہو. ہم نے تو ابھی لا دیکھا بھی نہیں, انہوں نے پاس کرا دیا. اگر انہوں نے آج ریٹروسپیکٹو لا پاس کیا ہے کہ ابھی جو سروسز چیفز بیٹھے ہوئے ہیں یہ ان پہ بھی لاگو ہے, تو پھر تو اور بھی سونے پہ سہاگا ہے. بٹ لیٹس سی, اتنا شکر ہے دنیا نے دیکھ لیا کہ یہ چور سے بھی بڑھ کے ہیں, یہ وطن کے دشمن ہے, اور شکر الحمدللہ یہ ہم کبھی ثابت نہ کر پاتے, انہوں نے خود ثابت کر دیا. ابھی یہ کہا جا رہا ہے کہ سروسز چیف کے لیے ہے یہ جو عدالت میں جو ہے بشرا عمران صاحبہ جو ہے وہ پیش ہوئی, اور وہ جو ہے کافی جو ہے ابدیدہ ہو گئی. آپ اس بارے میں کیا کہیں گی؟ کیا کہہ سکتے ہو؟ جن لوگوں نے تو کسی کی حیا شرم کو نہیں چھوڑا, ان پہ وہ گندا میاں بیوی والا کیس کیا, کبھی کیا. بھائی یہ لوگ کہتے ہیں کہ فرح گوگی اور پتہ نہیں وہ کوئی اور بندہ, اس کے پاس بڑے سارے ثبوت ہیں. یہ وہ کیا نام ہے اس عورت کا, عظمیٰ کاردار, وہ کسی ٹی وی شو میں کہہ رہی تھی کہ خان کی بیوی کے خلاف فوج کے پاس یا باجوہ کے پاس ٹھیک ٹھاک ثبوت ہے, تو لے کے آئے نا. آپ یہ کیوں کرتے ہیں کہ لوگوں کو اغوا کرتے ہیں؟ آپ ابڈکٹ کیوں کرتے ہیں؟ جو ثبوت ہے اخباروں میں چھاپے. فرح گوگی کا سسر مریم نواز کا MPA ہے. فرح گوگی کیوں ابھی تک انکوائری نہیں سٹارٹ ہوئی؟ وہ کہاں بیٹھی ہوئی ہے؟ تھی تو ہماری دوست اور ابھی تک بچی ہوئی ہے. کرے نا, ہمارے لوگوں کو تو انہوں نے پر نکال دیا. بیچارہ عثمان ڈار, عمر ڈار, ان کی والدہ شہریار, شیر افضل, انہوں نے تو کسی کو نہیں چھوڑا. تو فرح گوگی کو ان لوگوں نے کیسے چھوڑا؟ اچھا میڈم لاسٹ سوال, مجھے یہ بھی بتا دیے کہ